नाराज क्यों जाओ मेरे पास निगे हम तेहारा है बायर करती है हम दो बशाई बोलती है मीना ही ना है कमरती हो सब करती है अच्छा काई से मुना मस्ते मित्तू दे रही भी बेले शहु की हाला हो لأول مرة من شيبسي وأورنج هتكسب 10,000 جنيه لما تجمع الجملة من أكياس شيبسي وكروت شحن أورنج وكمان الكل كسبان نت ودقايق ببلاش ارمي شي اشحني اكسبي